लड़वा बैठई से लड़वा दौरा कैसे हजरत ए हजरत ए अब वो देख खातिर दौड़े पीर साहब जाने कूटे खातिर आवत है तो पीर साहब भगते चले जाए। उस दिन से पीर साहब के वो गांव छूट गया। ऐसे ऐसे पीर हैं, लेकिन ये लोगों इमाम हुसैन की जिंदगी हमारे तुम्हारे लिए नमूने अमल है। झूठ का हाथ यजीद के हाथ में नहीं दिया, मदीना छोड़ना पड़ा तो मदीना छोड़ दिए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वो मदीना जिसके बारे में आला हजरत फरमाते हैं, अल्लाहु अकबर अपने कदम और ये खाके पास। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाहु अकबर अपने कदम और ये खाके पाक, हसरत मलाइका को जहां वज़े सर की है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वो मदीना इमाम हसन ने छोड़ दी, इमाम हुसैन ने, लेकिन यजीद के हाथ पे हाथ नहीं दिया। मक्का गए, मक्का से 3 जिलहिज को इमाम हुसैन रवाना हो गए और 9 जिलहिज को हज होने वाला था। 5 दिन सिर्फ हज में बचे थे, लेकिन इमाम हुसैन ने मक्का छोड़ दिया। पूरी दुनिया के लोग हज के लिए मक्का जा रहे हैं और इमाम हुसैन 5 दिन पहले मक्का छोड़कर कूफा जा रहे हैं। रास्ते में लोगों ने मना किया था, हुसैन कूफा न जाओ, वहां के लोग बड़े बेवफा हैं। तो इमाम हुसैन ने कहा था, लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना, हरगिज़ हरगिज़ हमको कोई तकलीफ नहीं पहुंचेगी मगर वही जो अल्लाह ने हमारे मुकद्दर में लिख दिया है। बेशक सुभान अल्लाह तकदीर। इसीलिए हजरत अली कहा करते थे, तकदीर के समंदर में गोता न लगाओ, जो तकदीर के समंदर में गोता लगाया वो हिलाक हो गया। आज लोग तकदीर के बारे में बहस करने लगते हैं। तकदीर के बारे में बहस नहीं करना चाहिए, बल्कि इंसान को ये सोचना चाहिए कि जो अल्लाह ने हमारे तकदीर में लिख दिया है वो होना है, उसके अंदर बहस नहीं करना चाहिए। बहुत से लोग आते हैं, चोरी कैले के बाद कोई चोरी काहे किए रे, कहने रे हमरे तकदीर में लिखा रहा है तभी तो किया, मादल्ला, ये नहीं कहना चाहिए। हजरत अली कहते हैं, तकदीर के समंदर में गोता न लगाओ, वरना उसमें गोता लगाने वाला कभी कामयाब होके नहीं निकला। इमाम हसन ने फरमाया, हमारी तकदीर में होगा जो अल्लाह ने लिखा है। बहरहाल इमाम हुसैन करबला पहुंचे तो इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथी एक के बाद दीगरे शहीद हुए। पूरी बात कहने का मौका नहीं है। इमाम हुसैन ने मुहर्रम की 10 तारीख को यजीदियों से कहा था, ऐ यजीदियों, जरा सोचो कि क्या मेरे अलावा कोई इस दुनिया में तुम्हारे नबी का नवासा है? इस पूरी दुनिया में अगर तुम्हारे नबी का नवासा कोई है तो मैं हूं। बेशक। तुम जिन पर दरूद पढ़ते उन्हीं के नवासे पे तुमने पानी बंद कर दिया है। जैसे इतना कहा वैसे एक यजीदी खड़ा हुआ, कहा, हुसैन झूठ बोल रहे हो, तुम हुजूर के नवासे कहाँ हो, झुट्टे हो, मादल्ला। जैसे इमाम हुसैन को झूठा कहा, वैसे इमाम हुसैन ने दुआ मांगी, या अल्लाह भरे मैदान में इसने जैसे मुझे रुसवा किया, इलाही इसे तू भी रुसवा कर दे। फौरन उसको जोर का पैखाना लगा, इतनी जोर का पैखाना लगा कि भगा वहां से और दूर जा भी नहीं पाया। एक जगह कुछ कूड़ा पड़ा था, उसी में बैठ गया और उसमें एक पुराना बिच्छू बैठा हुआ था, जैसे बैठा वैसे इसके चूतर में गप से मार दिया था और ऐसा जहर फैला कि चूतर पीट पीट के तड़प तड़प के मजमे में मर गया। जैसे इमाम हुसैन ने दुआ की थी, अल्लाह इसको जलील कर दे, वैसे ही जलील हो गया। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इमाम हुसैन ने कहा था, ये दीदियों अफसोस है कि दरियाए फराज से घोड़े पानी पी रहे हैं, गधे पानी पीते हैं, सूअर पानी पी रहे हैं, कुत्ते पानी पी रहे हैं, और तुम अपने नबी की आल पर पानी तुमने बंद रखा है। जिन पर दरूद पढ़ते उनकी औलादों को पानी से दूर रखा। तो एक यजीदी खड़ा हुआ, कहा, हुसैन, इस दरियाए फराज से कुत्ते पिए, गधे पिए, ये तो मंजूर है, लेकिन तुम्हें एक घूंट पानी देना ये गवारा नहीं है। इमाम हुसैन को फिर दुख हुआ,
انہوں نے پھر دعا مانگی، یا اللہ جیسے اس نے مجھے پیاس کی تکلیف میں مبتلا رکھا، الہی سے بھی پیاس کی تکلیف میں مبتلا فرما۔ جیسے اتنا کہنا تھا، اس کہنے والے کو اتنی تیز پیاس لگی، اتنی تیز پیاس لگی کہ اس کو دریائے فرات میں یزیدیوں نے ڈالا۔ خوب پانی ڈال رہے ہیں منہ میں، لیکن وہ پیاس پیٹ پھول گیا، اور پانی ڈال ہی رہے ہیں، کہہ رہا پیاس، اسی طریقے سے وہ تڑپ تڑپ کے مر گیا۔ امام حسین اگر بد دعا کر دیتے تو کوئی یزیدی میدان سے بچ کے نہیں جاتا، بے شک لیکن امام حسین اپنی جان بچانے نہیں گئے تھے، اسلام بچانے گئے تھے۔ اسی لیے جب یزیدی کسی طرح نہیں مانے تو امام حسین پھر مقابلہ کے لیے اپنے بھائی بھتیجوں کو بھیجا، اور جب وہ سب شہید ہو گئے تو خود آگے گئے، اور بڑے بڑے پہلوان لڑنے کے لیے امام حسین سے مقابلہ کے لیے محفوظ رکھے تھے، وہ سب آئے، ایک کے بعد دیگرے، سب کو امام حسین نے جہنم میں پہنچایا۔ یزیدیوں کا اعلان ہوا کہ ایک ایک کر کے اس سے مقابلہ نہیں ہو پائے گا، سب لوگ مل کے حملہ کرو۔ سب نے مل کے حملہ کیا، امام حسین کے بدن پر 72 زخم لگ گئے، پھر بھی لڑ رہے تھے۔ آخری تیر آئی امام حسین کی پیشانی پر لگی، جیسے تیر کو کھینچا خون کا فوارہ بہا، امام حسین کو چکر آیا اور گھوڑے سے نیچے آ گئے۔ جیسے نیچے پہنچے ویسے سمر بد نصیب دوڑا، امام حسین کے سینے پہ بیٹھا، میان سے تلوار نکالی اور حسین کے گلے پہ رکھا، چلایا، گلا نہیں کٹا۔ سمر نے تلوار کو پھینکا، کہا رات بھر تیز کیا، حسین کا گلا کو تو نے نہیں کاٹا۔ تو امام حسین آنکھیں کھول کے فرماتے ہیں، سمر کاٹنا ہے تو ادھر سے کاٹو، ادھر سے میرا گردن کاٹو، ادھر سے گلے سے نہیں کٹے گی، گلا نہیں کٹے گا، تمہاری تلوار نہیں کاٹ سکتی۔ کہا کیوں؟ کہا یہ گلا وہ ہے جسے میرے نانا رسول اللہ چوما کرتے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ادھر سے تلوار تمہاری کام نہیں کرے گی، کرنا ہے تو ادھر سے کرو۔ لیکن اپنا گریبان کھولو۔ جب اس نے کھولا تو کوڑ کے داغ اس کے سینہ پر تھے۔ تب امام حسین کے آنکھوں میں آنسو آئے، فرماتے ہیں، سمر میرے نانا رسول اللہ کہا کرتے تھے کہ میری امت میں ایک کوڑھی ہوگا جو میرے نواسے حسین کو کربلا میں بڑی بے دردی سے شہید کرے گا، تم وہی کوڑھی ہو، شرم نہیں آتی؟ تم میرے سینے پہ بیٹھے ہو، جمعہ کا وقت ہے، لوگ مسجدوں میں اللہ کی بارگاہ میں سر سجدے میں رکھے ہیں، اور تم میرے سینے پہ بیٹھے ہو۔ اترو سمر، مجھے بھی خدا کی بارگاہ میں سجدہ کرنے دو۔ سمر ہٹا، امام حسین نے سجدے میں سر رکھا، خولی نیا کر کے امام حسین کے سر کو جسم سے جدا کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت امام حسین نے سجدے میں سر کٹا کر ہم کو آپ کو ایک تعلیم دی ہے کہ اے میرے نانا جان کے کلمہ پڑھنے والوں، تم حسین کی طرح سجدے میں گلا تو نہیں کٹا سکتے، لیکن کم سے کم اپنے سر کو سجدے میں جھکا تو سکتے بے ہو۔ شک بے شک سبحان اللہ۔ اس لیے لوگوں گزارش ہے نمازوں کو پڑھو۔ آخری وقت امام نے ہم کو یہی تعلیم دی ہے، نمازوں کی پابندی کرو۔ پوری رات خیمے میں قرآن پڑھا گیا تھا، قرآن پڑھنے کا سبق ہمیں اہل بیت نے دیا ہے، اس لیے قرآن کی تعلیم عام کرو۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم کو آپ کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس جلسے کو اللہ تعالی ہمارے تمہارے گناہوں کا کفارہ بنا دے۔ اب آپ جائیے گا نہیں، درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا محمد